बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन कराम, ख्वाब में पैदल सफ़र करना कारोबार में जहद के बाद कामयाबी की दलील है। अजवा खजूर कैंसर के अमराज से निजात दिलाती है और दिमागी सेहत को बेहतर बनाती है। ख़वातीन के लिए गुड़ ख़ास तौर पर फ़ायदेमंद है। अगर रोज़ाना थोड़ी मकदार में गुड़ खाया जाए तो इससे माहवारी का दर्द, सर दर्द और पेट के दर्द से निजात मिलती है। पालक आँखों की सेहत के लिए मुफीद है और कैंसर जैसी बीमारियों से बचाती है। पेशाब रोकने से दिल में जलन, बहरापन और वहम की बीमारी पैदा होती है। पेशाब रोकने की आदत गुर्दों की पथरी, बेचैनी और घबराहट का सबब बनती है। हल्दी जख्मों को जल्दी ठीक करती है। याद रखें, बच्चों के सामने बाजारी अशिया मत खाएं क्योंकि बच्चा आपको देखकर ज़िद करेगा। ज़ाफ़रान हाजमा दुरुस्त करता है और भूख को बढ़ाता है। खारिश के मरीज़ को पानी में ज़ाफ़रान घोलकर पिलाएं, बहुत फ़ायदेमंद है। कब्ज़ के लिए गोंद कतीरा नहायत मुफीद है। गोंद कतीरा को रात भर पानी में भिगोकर रख दें, सुबह इसमें लीमू निचोड़कर पी लें। इससे कब्ज़ दूर होगी, पेट साफ़ होगा और निज़ाम हाजमा बेहतर हो जाएगा। अक्सर दाएं हाथ वाले लोग दाएं तरफ से खाना खाते हैं। इंसान की छींक चीते की रफ्तार से भी तेज़ होती है, इसको रोकना नहीं चाहिए। जोड़ों के दर्द के लिए मुर्गी के पंजों का सूप पीना फ़ायदेमंद है। उस्तादा के सामने 10 मिनट बैठो, तुम्हें दोबारा तालिब इल्म बनने का दिल करेगा। अगर पेशाब के रास्ते में सूजन या गदूद बन जाए तो रात को 1 कप दूध में 2 खजूरें डालकर पी लें, फाका होगा। फ़कीरों के सामने 10 मिनट बैठो, तुम्हें अपना सब कुछ खैरात करने का दिल चाहेगा। ताजरों के सामने बैठो, तुम्हें अपनी कमाई कम महसूस होगी। अगर शहद की मक्खी काट ले तो मुतासरा जगह पर नमक लगाएं, दर्द और सूजन ख़त्म हो जाएगी। दिन में सब्ज़ चाय पीने से जिस्म के फाजल मादे खारिज करने में मदद मिलती है। देसी घी की मालिश बच्चों की हड्डियों और पट्ठों की नशोनुमा के लिए बेहतरीन है। हड्डियों का शोरबा यानी कद लंबा करता है, खून की कमी पूरी करता है और हड्डियां मजबूत बनाता है। नाज़रीन याद रखें, दूध पिलाने वाली माँ अगर गलत खुराक खाए तो इसका असर बच्चे पर ज़रूर होता है, जो बीमारियों का सबब बन सकता है। नान रोटी कब्ज़ पैदा करती है, आंतों को खुश्क करती है, लिहाजा नान कभी कभार खाएं, आदत न बनाएं। ज़्यादा सोना या बहुत कम सोना दोनों सेहत के लिए नुकसानदा हैं। रात को खाना हल्का और जल्द हज़म होने वाला होना चाहिए। सोने से कम 3 घंटे पहले सख्त वर्जिश न करें वरना नींद नहीं आएगी। नाज़रीन, कम उम्र अफराद के लिए भरपूर नींद बहुत ज़रूरी है। बिस्तर पर जाएं तो दिन भर की परेशानियां भूल जाएं। भूख या ज़्यादा खाने के फ़ौरन बाद सोना नुकसानदा है। अपेंडिक्स से बचने के लिए नींबू इस्तेमाल करें। गले के लिए काली मिर्च, नाक के लिए पुदीना मुफीद है। अंडा जितना ज़्यादा उबालेंगे इतना ही देर से हज़म होगा। गर्म मजाज वाले अफराद अगर ज़्यादा घी इस्तेमाल करें तो दिल कमज़ोर हो जाता है। दिल को तंदुरुस्त के लिए नमक और चिकनाई का इस्तेमाल करें। खाने के बाद अगर भारीपन महसूस हो तो नींबू के कतरे पी लें। जो लोग ज़्यादा सोचते हैं उनकी छठी हिस्स तेज़ हो जाती है। मिट्टी के प्याले में पानी पीने से बहार और ज़ुकाम में अफाका होता है। खाली पेट हलवा खाने से आँखों की रोशनी तेज़ होती है। मिठाई सिर्फ वही शख्स खाए जिसका शुगर लेवल कम हो। नाज़रीन, जौ की रोटी सर दर्द को ख़त्म करती है। कोलेस्ट्रॉल तेल के चंद कतरे छाइयों पर लगाने से चेहरा साफ़ हो जाता है। हैज़ के दौरान ज़्यादा खून आने पर अनार के छिलके पीसकर पानी के साथ लें, खून रुक जाएगा।
اخروٹ زیادہ کھانے سے منہ میں دانے پڑ سکتے ہیں، اس لیے اعتدال ضروری ہے۔ ٹھنڈا پانی خون کی شریانوں کو سکیڑ دیتا ہے، جس سے جسم کی نمی جذب کرنے کی صلاحیت متاثر ہوتی ہے۔ موٹاپے کے لیے کلونجی کے تیل میں پیاز کا تیل ملا کر روز صبح نیم گرم پانی میں 20 قطرے پی لیں، وزن کم ہوگا۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ ناخن نہ بڑھیں تو ان پر ہلدی لگائیں۔ بطخ کا سوپ گلے کی خراش سے بچاتا ہے۔ ہمیشہ جوان رہنے کے لیے چنے کی دال میں سونف ملا کر کھائیں۔ زکام رک جائے تو سمندری جات سونگھ لیں، زکام کھل جائے گا۔ بال سفید ہونے سے بچانے کے لیے مولی کا رس سر پر لگائیں۔ بچھو کے کاٹنے پر کلونجی استعمال کریں، اس کا زہر اثر نہیں کرے گا۔ چائے میں موجود کیمیکلز کھانے کو ہضم نہیں ہونے دیتے اور بدہضمی پیدا کرتے ہیں۔ سفید مرغی کی یخنی پئیں، زبان پر لہسن لگانے سے چھالے نہیں پڑتے۔ چقندر روز کھائیں، قبض نہیں ہوگی۔ 4 چیزیں خوش نصیبی کی علامت ہیں: اچھی سواری، وسیع رہائش، اچھا پڑوسی اور نیک بیوی۔ صبح کچا انڈا دودھ کے ساتھ کھائیں۔ پاؤں کی چھوٹی انگلی پر تیل لگا کر مالش کرنے سے دماغ تیز ہوتا ہے۔ عورت کو قابو میں رکھنا ہو تو تعریف کرنا نہ بھولیں۔ عورت جوان رہنا چاہے تو انجیر دودھ میں بھگو کر کھائے۔ کچی ادرک کھانے کے بعد سونف کھا لیں۔ لمبی عورت کو میٹھا کھلائیں، وہ خوش باش ہو جائے گی۔ کالی عورت کو تحفہ دیں، راضی ہو جائے گی۔ بڑھاپا روکنے کے لیے اخروٹ کھائیں۔ گردوں کے لیے کیلا مفید ہے۔ روزانہ دہی میں تھوڑا سا سرکہ ملا کر چہرے دھوئیں، چمک آئے گی۔ موٹی عورت کو اچھا کھانا کھلائیں، وہ مائل ہو جائے گی۔ ماہرین نفسیات کہتے ہیں مسکراتی عورت مرد کے ڈپریشن کا بہترین علاج ہے۔ صبح نہار منہ اور رات کو 1 چٹکی کلونجی پانی کے ساتھ لیں، معدے کی جلن ختم ہو جائے گی۔ پھول گوبھی کے استعمال سے بواسیر، پھوڑے اور پھنسیوں کا خاتمہ ہوتا ہے۔ یہ خون صاف کرنے والی بہترین سبزی ہے۔ اذان کے وقت گفتگو کرنے سے رزق میں تنگی آتی ہے۔ گڑ والا شربت پینے سے بولنے کی بیماری نہیں لگتی۔ اگر گوشت نہ گلے تو اس میں 2 ڈیسپرین کی گولیاں ڈال دیں۔ جو خواتین بانجھپن سے بچنا چاہتی ہیں وہ ٹھنڈا پانی زیادہ استعمال نہ کریں۔ گرمیوں میں گنے کا رس روز پینے سے جسمانی کمزوری ختم ہو جاتی ہے۔ پودینے کے پتوں کی خوشبو سونگھنے سے وہم کی بیماری دور ہوتی ہے۔ کھیرا انسان کو چھاتی کے سرطان سے محفوظ رکھتا ہے۔ انجیر کو بکری کے دودھ میں بھگو کر کھانے سے جسم سخت اور مضبوط رہتا ہے۔ اگر آنکھوں میں سوجن ہو تو روئی کو ٹھنڈے پانی میں بھگو کر آنکھوں کے گرد لگائیں، سوجن ختم ہو جائے گی۔ جو لوگ پیشاب کر کے بغیر دھوئے یا وضو کیے سوتے ہیں انہیں گردوں کی بیماری زیادہ ہوتی ہے۔ جسم کی طاقت بڑھانی ہو تو دالوں کا استعمال کریں۔ اگر انگلی پر کٹ لگ جائے تو پھٹکری کا پاؤڈر لگائیں۔ صابن کی ٹکیا پر نمک چھڑکنے سے وہ دیر تک چلتی ہے۔ اگر آپ آئینے کے سامنے کھڑے ہو کر اپنی حوصلہ افزائی کرتے ہیں تو آپ ذہنی طور پر مضبوط ہیں۔ جب کوئی کہے کہ یہ کام ناممکن ہے تو یاد رکھیں یہ اس کی حد ہے، آپ کی نہیں۔ لیچی کا استعمال ہر قسم کے کینسر سے حفاظت کرتا ہے۔ اخروٹ کھانے سے سفید داغ ختم ہو جاتے ہیں۔ جب سگریٹ پینے کی خواہش بڑھے تو آدھا چمچ سونف منہ میں ڈال کر چباتے رہیں۔ الٹے ہاتھوں سے پانی پینے سے معدے کے مختلف امراض پیدا ہوتے ہیں۔ پانی پینے کے فوراً بعد لیٹنا یا جھکنا نہیں چاہیے، اس سے پانی سانس کی نالی میں جا سکتا ہے۔ رات کو زیادہ دیر موبائل دیکھنے سے آنکھوں میں تھکن ہوتی ہے۔ عمر سے زیادہ فکر انسان کو جلد بوڑھا کر دیتی ہے اور انسان کو کام یا محنت سے اتنی تھکن نہیں ہوتی جتنی لوگوں کے رویوں سے ہوتی ہے۔ رسول اللہ نے فرمایا جب تم میں سے کوئی کھانا کھائے تو دائیں ہاتھ سے کھائے اور جب پانی پیے
तो दाएं हाथ से पिए। आज की वीडियो में इतना ही काफ़ी है। मिलते हैं अगली वीडियो में। वीडियो अच्छी लगी है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और आगे शेयर करें। और हमारी हौसला अफजाई के लिए एक प्यारा सा कमेंट ज़रूर करके बताएं कि वीडियो कैसी लगी। अल्लाह हाफिज़।